बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। कोई लम्हा गुलाब हो किस नंबर 13 के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं, जो लिखा है निगहत अब्दुल्ला ने। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली तमाम इख्सात आपको बर वक्त मिलती रहें। और अगर हमारी ये वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। इसका ख्याल ठीक था। बेगम आफंदी ने शहरयार के कहने पर इसे बुलवाया था। वो खुद भी मौजूद थीं और इसे देखकर इनके चेहरे पर फातिहाना मुस्कुराहट चमकी थी। इससे वो कुछ खाइफ सी होकर सलाम करना भूल गई। हेलो, शहरयार ने खड़े होकर इसे मुतवज्जा किया। तब वो चौंक कर बोली, अस्सलामु अलैकुम। हाँ, अब क्या प्रोग्राम है तुम्हारा? बेगम आफंदी से जवाब देने के बजाय शहरयार से मुखातिब हो गई तो ज़रा से कंधे उचका कर बोला, जैसा आप कहें। मैं चाहती हूँ तुम दोनों अपनी ख़ास शॉपिंग आज कर लो, यानी वेडिंग ड्रेस, मैचिंग ज्वेलरी। और एक मिनट, मैंने रात लिस्ट बनाई थी, वो लेकर आती हूँ। बेगम आफंदी उठकर अपने कमरे में चली गई तो शहरिया इसे देखकर बोला, बैठ जाओ। कैसे हैं आप? इसने बैठते हुए सीधे सादे अंदाज में पूछा तो वाह भर कर बोला, क्या बताऊँ कैसे गुजर रहे हैं ये दिन। बस, इसने घबरा कर टोक दिया। मैडम आ रही हैं। कौन मैडम? शहरिया ने कदर अनजान बनकर पूछा। आपकी मामा। मेरी मामा और तुम्हारी क्या हुई? मामा। इस बार इसके होठों ने बेआवाज़ जुम्बिश की, जबकि नज़रें बेगम आफंदी पर थीं, जो लिस्ट देखती हुई आ रही थी। और करीब आकर वो लिस्ट शहरयार को थमा कर बोली, ये सारी शॉपिंग तुम्हें आज ही करनी है, जितनी हो सकी, बाकी कल। शहरयार ने कहा तो फौरन बोली, कल फायका तुम्हारे साथ नहीं होगी? क्यों? वो पूछ कर इसे देखने लगा तो फौरन नज़रों का जाविया बदल कर अनजान सी बन गई। तुम जिरा क्यों करते हो शहरी? बेगम आफंदी ने झिझला कर टोका। सॉरी मामा, नाराज़ क्यों होती हैं? अब कोई सवाल नहीं करूँगा। चलो फायका, आज की तारीख में ये शॉपिंग करनी है। वो जल्दी जल्दी बोलता हुआ चल पड़ा तो इजाज़त तलब नज़रों से बेगम आफंदी को देखने लगी। जाओ और ज़रा संभल कर रहना। इजाज़त के साथ बेगम आफंदी की तब भी इसकी समझ में नहीं आई, फिर भी वो सुलग गई थी और इन पर तो बस नहीं चला। जब शहरियार के साथ गाड़ी में बैठी तो कहने लगी, शहरी, मुझे मामा पर बहुत तरस आता है, हालांकि देखने में बहुत स्ट्रांग लगती हैं। वो स्ट्रांग हैं? शहरियार फ़ौरन बोला। होंठ भींच कर रह गई। शहरियार ने व्यू मिरर में इसे देखा और जब गाड़ी मेन रोड पर ले आया तब पूछने लगा, तुम क्या कहना चाह रही थी? आई मीन मामा के बारे में। यही कंफर्म करना चाह रही थी कि आया मुझे देखने में स्ट्रांग लगती हैं या वाकई स्ट्रांग हैं। लेकिन आपको शायद मेरी बात बुरी लगी। आई एम सॉरी। इसने संभल कर बात बनाते हुए माजरत की। नो नो सॉरी, मुझे तुम्हारी कोई बात बुरी नहीं लगती, बस मामा के बारे में। खैर छोड़ो, ये बताओ तुम्हारे घर में सब कैसे हैं? वो जाने क्या कहने जा रहा था कि बात बदल गया। ठीक है, और वो क्या नाम है इनका? वो तुम्हारे मामूजात अज़ाम भाई। हाँ, यही नाम बताया था उन्होंने। बहुत इम्प्रेसिव पर्सनालिटी है इनकी, कुछ अलग बल्कि नुमाया नज़र आते हैं। और इनकी वजह है इसकी वजह इनकी वजाहत नहीं, बल्कि क्या कहूँ, मैं शायद समझ नहीं पाया, ये शायद मुझे अल्फाज नहीं मिल रहे। तुम बता सकती हो? वो अज़ाम को सोचते हुए बोल रहे थे और आखिर में कुछ उलझ कर इसे देखा तो जो बहुत गौर से इसे देखने और सुनने लगी थी, इसके सीने से आप ही आप गहरी सांस खारिज हो गई। फिर बैग से टेक लगाकर बोली, मैं क्या बताऊं, मुझे तो वो इस दुनिया की मखलूक ही नहीं लगते। शादी हो गई है इनकी? शहरियार ने जाने किस ख्याल के तहत पूछा था। नहीं। क्यों? पता नहीं, बल्कि अभी कुछ दिन पहले मैंने इनकी बातों से अंदाज़ा लगाया था कि वो किसी को पसंद करते थे, या हो सकता है कोई और बात हो। बहरहाल वो इस मौजू पर बात नहीं करते, इसलिए मैं यकीन से कुछ कह नहीं सकती। ओके। वो गाड़ी पार्क कर चुका था। इसे देखकर मुस्कुराया तो जवाबन वो भी मुस्कुराई और अपनी तरफ का दरवाज़ा खोलकर उतर गई। फिर लिस्ट के मुताबिक वो जहाँ जहाँ रुका वो भी रुक गई, बल्कि कुछ नहीं बोली, कुछ नहीं। यहाँ तक कि वो जिस चीज़ के बारे में इसकी राय पूछता तो ज़रा से कंधे उचका कर कहती, पता नहीं। क्या पता नहीं? आखिर वो झिझला गया। ये सब तुम्हारे लिए है, तुम अपनी पसंद बताओ। उसने बड़े आराम से नफ़ी में सर हिलाया तो वह हैरान हुआ। क्यों, तुम्हें ये सब अच्छा नहीं लग रहा? बहुत अच्छा लग रहा है। फिर तुम खामोश क्यों हो, बोलती क्यों नहीं? शरिया ने खफगी से कहा। आप नाराज़ क्यों हो रहे हैं? मुझे आपकी पसंद अच्छी लग रही है और मैं चाहती हूँ बस आप अपनी मर्ज़ी से ख़रीदें। प्लीज़, ये मेरी ख्वाहिश है। इसने साफ गोई से कहा तो खामोश हो गया और इस पर से नज़रें हटाकर ज्वेलरी के डिज़ाइन देखने लगा। वो देख रही थी कि वो हर शय में खूबसूरती और नफासत को अहमियत दे रहा था। तब इसकी नज़रें दीवार गिर आईने में अपने आप को देखने लगी थी कि हल्की चीख नुमा आवाज़ ने इसकी तवज्जो खींच ली। हाय शहरी,
हाय, लड़की के बरक्स शहरिया के अंदाज में कदरे सर्द मोहरी थी। यहाँ क्या कर रहे हो? लड़की के बेतुके सवाल पर वो कंधे उचकाकर बोला, जाहिर है ज्वेलरी देख रहा हूँ, बल्कि पसंद कर रहा हूँ। मामा के लिए? ये दूसरा बेतुका सवाल था। नहीं, इसके लिए। वो एकदम इसका हाथ थाम कर बोला, ये फायका है? मेरी मंगेतर, शहरियार ने मुस्कुरा कर बताया। तो लड़की ने हैरत से सर तपाए से देखा, फिर शहरियार से बोली, सच कह रहे हो? झूठ क्यों कहूँगा? लेकिन शहरी, तुम्हें तो। लड़की के उलझने पर वो बोल पड़ी, कैंसर था, यही कहना चाह रही हैं ना आप? लड़की ने रुक कर इसे देखा, फिर जज्बात में सर हिलाकर बोली, हाँ, मामा ने यही कहा था, मजाक किया था उन्होंने। क्यों शहरी? वो शहरियार का हाथ दबाकर इसे देखने लगी, और इसे क्यों झुठलाता? बड़ी खूबसूरत मुस्कुराहट के साथ जज्बात में सर हिलाने लगा। लेकिन मामा ने ऐसा मजाक क्यों किया था? लड़की नागवारी से बोली थी, शायद वो मोहब्बतों को परखना चाहती थी। शहरियार ने कुछ जताकर कहा, तो लड़की अनजान बन गई। क्या मतलब? मैं कुछ समझी नहीं। समझो ना समझो, लेकिन ये याद रखना, 12 को मेरी शादी है और तुम्हें ज़रूर आना है, ओके? वो इसे बावर करा के रुख मोड़ गया और जो ज्वेलरी पसंद की थी इसे ऑर्डर करके इससे बोला, चलो फायका। कौन थी? इसने बाहर आते ही पूछा। तो मुबतसिरन बोला, नताशा। और इसने छेड़ने वाले अंदाज में टोका, और कुछ नहीं। वो चिढ़ कर बोला, फिर भी वो बात नहीं आई। फिर आपकी मंगनी और शादी का सुनकर बुझ क्यों गई थी? सुनो, वो रुक कर बोला, मैं ये हरगिज़ नहीं कहूँगा कि वो मुझसे शादी करना चाहती थी, और अभी तो तुम सिर्फ एक से मिली हो, आइंदा ऐसी और भी मिलेंगी। अच्छा, तो आप रुक क्यों गए? चलते जाएं, वो कह कर चल पड़ी। सुनो, अभी कुछ चीज़ें बाकी हैं। वो इसके साथ होकर बोला, बस अब मुझ में हिम्मत नहीं है, भूख भी लग रही है, और चलो पहले खाना। वो इसकी बात काट कर बोला, नहीं शहरी, बहुत देर हो गई है, खाना घर। इसने सहूलत से मना किया, लेकिन वो माना नहीं और इसका हाथ थाम कर करीबी रेस्टोरेंट में दाखिल हो गया था। 8 बज गए। इसने बैठते ही घड़ी पर नज़र डालकर तशवीश जाहिर की, लेकिन शहरियार ने कोई तवज्जो नहीं दी और मेनू कार्ड उठाकर देखने लगा। फिर निशान लगाकर वेटर को थमाने के बाद बड़े आराम से दोनों हाथ सीने पर बांधकर नजरें इस पर जमा दी। वो कुछ देर अनजान बनी रही, फिर इसकी बराह रास्त नज़रों से परेशान होकर बोली, ऐसे क्यों देख रहे हो? तुमने ऐसा क्यों किया? शहरियार ने उल्टा इसे टोका, तो वो समझी नहीं। क्या? क्या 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 किया है मैंने? क्या किया है? मैं इतने शौक से तुम्हें अपने साथ लाया था, लेकिन तुमने किसी चीज़ में दिलचस्पी नहीं ली। यूँ बनी रही जैसे मैं तुम्हारे लिए नहीं, किसी और के लिए ले रहा हूँ। शहरियार नाचाते हुए भी नाराज़गी का इजहार कर गया, तो नज़र झुका कर बोली, आप ख्वाह-मख्वाह नाराज़ हो रहे हैं। यकीन करें, मुझे आपके साथ आकर बहुत अच्छा लगा, और जहाँ तक दिलचस्पी की बात है, तो मेरे लिए दिलचस्पी कपड़ों और ज्वेलरी में नहीं, बल्कि आपकी पसंद में है। मुझे हर वो शय पसंद है और अजीज़ है जिसे आप मेरे लिए पसंद करेंगे। हाँ, ये चीज़ ही तो रह जाएंगी। वो गहरी सांस खींच कर बोला, शहरी, इसका दिल दुख से भर गया। मैं मर जाऊंगी अगर आपने ऐसी कोई बात की तो। अरे अरे, रोना नहीं, तुम्हारे इस रोज़ के आंसू मुझे अभी तक बेचैन रखते हैं। शहरियार ने फौरन सिंबल कर टोकते हुए कहा, तो वो आंसू रोकने की कोशिश में निचला होंठ काटने लगी। अच्छा सुनो, तुम्हें पता है मेरी आवाज़ बहुत अच्छी है। वो इसका ध्यान बटाने लगा। जब मैं गाना गाता हूँ तो उड़ते पंछी ठहर जाते हैं। वाकई? वो वाकई बहल गई थी। हाँ, लेकिन अभी गाने की फरमाइश मत करना। सब लोग वो बात अधूरी छोड़कर सामने बैठी खातून की गोद में छोटी सी बच्ची को देखने लगा। वो इसकी नज़रों के ताक़ुब में गर्दन पीछे मोड़ कर देखने लगी, लेकिन कुछ समझी नहीं, तो उसे पुकार कर पूछने लगी, शहरी क्या हुआ है? हैं? वो बच्ची, मैं इसे देख रहा था, कितनी क्यूट है, बिल्कुल इसकी तरह। वो चौंकने के साथ बोला था। किसकी तरह? इसने पूछा, तो अपनी बेध्यानी में हंस कर बोला, है एक बच्ची। चलो खाना खाओ, तुम्हें बहुत भूख लग रही थी। बहुत देर हो गई शहरी, खाना खाते ही चल पड़ेंगे। वो कहकर अपनी प्लेट पर झुक गई थी। नाश्ते वगैरह से फारिग होकर वो राबे के साथ मार्केट जाने का प्रोग्राम बना रही थी कि मामी जी आ गईं, जिन्हें देखकर राबे ने आवाज़ दबाकर नागवारी का इजहार किया। ये सब क्यों आ गईं? इसने राबे को घूरा, फिर फ़ौरन उठकर मामी जी के गले लग गई। अस्सलामु अलैकुम मामी जी, जीती रहो, खुश रहो, अल्लाह नसीब अच्छा करे। मामी जी ने इसका चेहरा हाथों में लेकर दुआएं दी। फिर इसी तरह राबे को गले लगाया, तो पूछने से बात नहीं आई, कैसे आई मामी जी? रिक्शा से, मामी जी ने बताया, तो अपनी बेसाख्ता हंसी छुपाने के लिए तख्त पोश पर चादर ठीक करने में लग गई। नहीं, मेरा मतलब है। राबे अपनी बात की वजाहत करने जा रही थी कि वो बोल पड़ी, आइए मामी जी बैठें। अम्मी कहाँ हैं तुम्हारी? मामी जी ने बैठते हुए पूछा। अम्मी अंदर हैं।
अम्मी, इसने बताकर अम्मी को पुकारा। अम्मी, मामी जी आई हैं। अकेली? राबिया को भी परेशानी थी कि वो अकेली कैसे आ गई। हाँ मामी जी, आप अकेली आई हैं। अस्मा, ये अज़ाम भाई। इसने फ़ौरन मामी जी की तवज्जो खींच ली। अज़ाम कहाँ होता है इस वक्त, और अस्मा भी काम में लगी थी। मैंने पड़ोस के बच्चे से रिक्शा मंगवाया और चली आई। अच्छा किया, इसने राबिया को घूरते हुए कहा। तभी अम्मी आ गईं और मामी जी से मिलकर बैठी तो पूछने लगी, खैरियत तो है भाभी, आप कैसे आ गईं? मुबारकबाद देने आई हूँ। रात अज़ाम मैंने बताया, माशाल्लाह दोनों बच्चों की तारीख तय हो गई। अल्लाह मुबारक करे। और हाँ, अभी मैं दोनों को अपने साथ ले जाऊंगी। मामी ने अपने आने का मकसद बताया तो राबिया ज़ोर से चीखी, क्या हम आपके साथ? हाँ बेटी, ये हमारे यहाँ का रवाज है। लड़की की शादी तय हो जाए तो फिर वो अपने चचा ताया मामू के यहाँ 2 दिन रह आती है। अब तुम्हारे चचा ताया तो हैं नहीं, लेकिन मामू तो हैं, मामी ने धीरज से समझाते हुए कहा। तो अम्मी इनकी तारीफ करते हुए बोली, भाभी ठीक कह रही हैं, फिर शादी के बाद लड़की को कहाँ मौका मिलता है ताया मामू के यहाँ रहने का। माँ बाप के यहाँ भी अपनी मर्जी से नहीं आ सकती। इसने राबिया को देखा तो बुरा सा मुंह बनाकर बड़बड़ाई, मैं तो नहीं जाऊंगी, मैं चाय लाती हूँ। वो इस डर से कि कहीं राबिया मामी जी के सामने कुछ उल्टा सीधा ना बोल दे, फौरन चाय का कहकर जाने लगी तो मामी जी रोक कर बोली, चाय नहीं बेटी, बस ठंडा पानी पिला दो। जी। वो जल्दी से कूलर से गिलास भर कर ले आई और मामी जी को थमाकर राबिया को अंदर चलने का इशारा किया, लेकिन वो नफ़ी में सर हिलाकर वहीं बैठ गई। खुश रहो। मामी जी ने गिलास खाली करके इसे थमाया, फिर बड़े प्यार से राबिया से पूछने लगी, चलोगी ना मेरे साथ? चलने पर तो मुझे एतराज़ नहीं मामी जी, लेकिन यहाँ जो इतने काम है वो कौन करेगा? हो जाएंगे, इंशाल्लाह सब काम हो जाएंगे, तुम फिक्र मत करो। मामी जी ने कहा तो अम्मी बोल पड़ी, फिक्र तो है भाभी, इतने थोड़े दिन हैं। फायका की सास ने तो खैर हर शय को मना कर दिया है, कपड़े तक नहीं बनाने दे रही, लेकिन राबिया के लिए तो करना है। अभी भी ये दोनों बाजार जाने का प्रोग्राम बना रही थी। हाँ तो हो आओ बाजार से। ऐसा करो, मेरे हाथ से चली जाना, वहाँ से करीब भी पड़ेगा। अस्मा भी तुम्हारे साथ चली जाएगी, बेचारी रोज़ मुझसे कहती है, और मेरा तो पता है 4 कदम चल कर हाँप जाती हूँ। मामी जी को गोया तय करके आई थी कि इन्हें अपने साथ लेकर जाएंगी, और अस्मा को कहा तो टाल नहीं सकती थी। वो दोनों अम्मी को देखने लगी। हाँ, अगर अस्मा को जाना है तो फिर तुम दोनों इधर ही से चली जाना, अम्मी ने कहा तो राबे उठते हुए बोली, लेकिन वहाँ रुकूंगी नहीं, यानी मैं शाम में आ जाऊँगी। क्यों बेटी? वक्त कम है मामी जी, और इतने बहुत सारे काम। चलो फ़ायका, जल्दी से चेंज कर लो। राबे ने कहते हुए इसका हाथ पकड़ कर खींचा तो इसके साथ अंदर आकर बोली, तुमने ख्वामखा मना किया, एक दिन रहने में कोई हर्ज तो नहीं था। तुम्हें किसने मना किया है? तुम रह जाना, और एक क्या जितने दिन चाहे रहो, मैं बहरहाल शाम को आ जाऊंगी, तुम आ जाना। इसने कहकर वार्डरोब खोल ली। फिर 15 मिनट में दोनों तैयार हो गईं और मामी जी के साथ निकलते हुए इसने अम्मी से कह कर दिया कि वो आज वहीं रहेगी, जिस पर अम्मी ने कोई एतराज़ नहीं किया, और एतराज़ तो राबिया ने भी नहीं किया, लेकिन झुंझला ज़रूर गई थी। जब ये अस्मा ने जब शौक से पूछा रहोगी, तो सोचते हुए वो लहजे में बोली थी, फ़ायका रहेगी, और तुम? मैं बाद में आकर रहूँगी, ताकि तुम मेरी खूब खातिरदारी करो। राबिया ने गर्दन अकड़ा कर कहा तो अस्मा हंसते हुए बोली, वो तो मैं अब भी करूँगी। हाँ देखूँगी क्या करती हो। उफ हो जाओ अस्मा, जल्दी तैयार हो जाओ, बाजार जाना है। इसने दोनों की तकरार से उकता कर अस्मा को अंदर धकेल दिया तो राबिया बड़ी बेमुरवती से इससे पूछने लगी, तुम भी चलोगी? क्या मतलब है तुम्हारा? मतलब तुम ना ही जाओ तो अच्छा है, क्योंकि तुम्हें कुछ खरीदना तो है नहीं। खामखा हमारे सर पर सवार रहोगी और जल्दी जल्दी की रट लगाओगी, है ना? राबे ने कहा तो इसने तस्दीक चाही तो बुरा मानकर बोली, मैं तुम्हें समझ नहीं पाई। खैर मैं नहीं जाती, नहीं आगे चलना है तो। जी नहीं। वो नाराज़ हो गई तो फिर राबे और अस्मा के भी बहुत मनाने और मिन्नतें करने पर भी इनके साथ जाने पर तैयार नहीं हुई, और आराम से मामी जी के कमरे में जाकर लेट गई थी। क्या बात हो गई? मामी जी ने राबिया और अस्मा के जाने के बाद इससे पूछा। कुछ नहीं मामी जी, बस मेरा मूड बदल गया, फिर मुझे कुछ लेना भी तो नहीं। वो सरसरी अंदाज में बोली, हाँ तुम्हारी अम्मी बता रही थी कि तुम्हारी सास ने मना कर दिया है। अच्छी औरत हैं, वरना बड़े लोगों में मैंने देखा है हविस ज़्यादा होती है। अल्लाह का शुक्र है ये लोग ऐसे नहीं हैं। तुम्हारी किस्मत अच्छी है, बहुत खुश रहोगी। मामी जी इसकी मोहब्बत में बोल रही थी, और वो क्या कहती चुपचाप सुनती रही। जब मामी जी खामोश हुई तब इसने मौजूद की तरफ मोड़ दिया, मामी जी आप अज़ाम भाई की शादी क्यों नहीं करती? लो, मैं तो आज करने को तैयार हूँ, वो माने तब ना। क्यों नहीं मानते?
پتہ نہیں کیا سوچے ہوئے ہے۔ شروع میں جب نوکری سے لگا تھا تب تو خود کہتا تھا، پھر پتہ نہیں کیا ہوا ایک دم خاموشی اختیار کر لی، اور اب کہتا ہے پہلے اسما کی ہو جائے۔ اللہ اسما کے نصیب کھولے۔ مجھے اب زیادہ فکر اسی کی ہے، میری زندگی میں اب اپنے گھر بار کی ہو جائے۔ ارے مامی جی مایوس کیوں ہو رہی ہیں؟ اللہ نے ہر کام کا وقت مقرر کر رکھا ہے، اور جب وقت آئے گا تو دیکھیے گا اسما کیا اعظم بھائی کے بچے سانگن میں کھیل رہے ہوں گے۔ اللہ تمہاری زبان مبارک کرے۔ مامی جی خوش ہو کر بولی، چلیں اس خوشی میں ہم کھانا کھا لیں، وہ دونوں تو ابھی آنے والی نہیں، اور مجھے بھوک لگ رہی ہے، میں کھانا نکال لاتی ہوں۔ وہ کہتے ہوئے اٹھ کھڑی ہوئی۔ پھر کھانے کے بعد مامی جی نماز کے لیے اٹھ گئیں اور اس پر سستی سوار ہو گئی۔ لیٹتے ہی ایسی سوئی کہ شام میں رابعہ کے جھنجھوڑنے پر اٹھی تھی۔ کب آئی تم؟ مجھے آئے ہوئے تو 24 سال ہو گئے ہیں۔ رابعہ دوسری چارپائی پر بیٹھتے ہوئے بولی، میں دنیا میں آنے کی بات نہیں کر رہی ہوں، خیر یہ بتاؤ ہو گئی تمہاری شاپنگ؟ اس نے پوچھا تو رابعہ شاپر پر ہاتھ مار کر بولی، کچھ ہو گئی، باقی کل، اور ہاں تم جو یہاں رہنے کی بات کر رہی ہو تو کل میرے ساتھ بازار کون جائے گا؟ میں تو نہیں جاؤں گی، خواہ مخواہ تمہارے سر پر سوار رہنے کا مجھے کوئی شوق نہیں ہے۔ اس نے صاف انکار کر کے رابعہ کی بات لوٹا دی۔ بکو مت، تمہیں چلنا ہے۔ رابعہ بجائے شرمندہ ہونے کے مزید روب سے بولی۔ تبھی اسما چائے لے کر آ گئی۔ خوب سوئی تم؟ ہاں، کھانا کھاتے ہی ایسی نیند آئی کہ بس۔ وہ چائے کا گھونٹ لے کر بولی، اچھا یہ بتاؤ رات کے کھانے میں کیا بتاؤں؟ اسما نے باری باری دونوں کو دیکھ کر پوچھا تو رابعہ فوراً بولی، ہم اتنی دیر نہیں رکیں گے، چلو فائقہ جلدی چائے ختم کرو، شام ہونے سے پہلے نکل چلیں۔ ہائیں، تم نے تو کہا تھا فائقہ یہیں رہے گی اور تم بھی رک جاؤ، کیا ہے ایک رات کی تو بات ہے۔ اسما نے ٹوکتے ہوئے کہا، تم چلے چلو نا ہمارے ساتھ، میں آؤں گی 3-4 دن پہلے سے آ کر رہوں گی، بشرطے کہ تم آج رک جاؤ۔ سوری یار میں نہیں رک سکتی، اور تم؟ اسما نے اسے دیکھا تو مسکرا کر بولی، میں نے جانے کی بات ہی نہیں کی، کر کے تو دیکھو، ہمیشہ کے لیے ناراض ہو جاؤں گی۔ اسما نے پیار بھری دھمکی دی، بس آج کی رات، کل مت روکنا، اور ہاں رابعہ تم کیسے جاؤ گی؟ وہ اسما سے کہہ کر رابعہ کی طرف متوجہ ہوئی، چلی جاؤں گی مامی جی کی طرح، میرا مطلب ہے اسما کسی بچے کو بھیج کر رکشہ منگوا دو۔ رابعہ اپنے شوپر سمیٹتے ہوئے بولی تو اس نے اسما کو جانے کا اشارہ کر دیا، کیونکہ سمجھ گئی تھی کہ اب رابعہ کچھ دیر میں بھی نہیں رکے گی، اور اگر اصرار کیا گیا تو چڑ جائے گی، اس لیے اٹھ کر منہ ہاتھ دھونے چلی گئی۔ پھر رابعہ کے جانے کے بعد وہ مامی جی کے منع کرنے کے باوجود اسما کے ساتھ کچن میں آ گئی، اور کھانا پکانے کے ساتھ اسما کے پوچھنے پر اسے شہریار کے بارے میں بتاتے ہوئے اس کی آواز کبھی پا لینے کی خوشی میں کھنکتی ہوئی لگتی اور کبھی کھو دھونے کے خیال سے بھاری ہو جاتی، جس پر اسما نے بار بار چونک کر اسے دیکھا اور آخر میں بولی تھی، مجھے لگتا ہے تم اپنی خوشیوں سے خوفزدہ ہو، ہے نا؟ شاید۔ اس نے تصدیق نہیں کی تو تردید بھی نہیں کی، پھر فوراً بات بدل گئی، اعظم بھائی نہیں آئے ابھی تک، آج کل دیر سے آتے ہیں۔ اسما چولہا بند کرتے ہوئے بولی، چلو اندر چلیں، اور ہاں تمہیں بھوک لگے تو بتانا، اعظم بھائی کے انتظار میں بھوکا رہنے کی ضرورت نہیں ہے، وہ 11 بجے سے پہلے نہیں آئیں گے۔ اتنی دیر؟ کیا کہیں پارٹ ٹائم بھی کام کرنے لگے ہیں؟ نہیں۔ اسما نے اس کی قدر کہنے پر اکتفا کیا تو اس نے بھی مزید کچھ نہیں پوچھا اور اس کے ساتھ اندر آ گئی۔ پھر ماموں جی کے آنے پر اسما نے کھانا لگا دیا تو وہ نہ چاہتے ہوئے بھی ان کے ساتھ کھانے میں شامل ہو گئی۔ اس کے بعد کتنی ہی دیر تک ماموں جی ادھر ادھر کی باتیں کرتے رہے، اور وہ چونکہ دوپہر میں لمبی نیند لے چکی تھی اس لیے آرام سے بیٹھی تھی، لیکن اسما کا برا حال تھا، بار بار اسے وہاں سے اٹھنے کا اشارہ کر رہی تھی۔ آخر بول پڑی، 11 بج گئے ابو، سوئیں گے نہیں؟ 11 بج گئے؟ اعظم نہیں آیا؟ آتے ہوں گے، چلو فائقہ۔ اسما نے اپنے ساتھ اسے بھی اٹھا دیا، مجھے تو ابھی نیند نہیں آ رہی اور میں تمہیں بھی نہیں سونے دوں گی۔ اس نے برآمدے میں اسما کو روک لیا، میں سو نہیں رہی، ابھی تو اعظم بھائی کے لیے کھانا گرم۔ بیل کی آواز پر وہ اسما بات ادھوری چھوڑ کر دروازہ کھولنے لگی تو وہ غیر ارادی طور پر ستون کی آڑ میں ہو گئی، اور جب اعظم قریب سے گزرنے لگے تب بے اختیار بولی تھی، یہ آپ کے آنے کا وقت ہے۔ اعظم نے ایک دم رک کر اسے دیکھا تو مسکرا کر بولی، السلام علیکم، خوش رہو۔ اعظم نے کہا تو اپنے کمرے کی طرف قدم بڑھا دیا۔ زیادہ بڑے ابا بننے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ ان کے پیچھے چلی آئی۔ کب آئیں؟ صبح سے آئی ہوئی ہوں۔ اس کے بتانے پر اعظم کو یاد آیا، اچھا ہاں، صبح امی کہہ رہی تھی کہ تمہیں اور رابعہ کو لے آئیں گی۔ رابعہ کہاں ہے؟ وہ شام میں چلی گئی۔ آپ کے لیے کھانا لاؤں؟ اس نے جواب کے ساتھ پوچھا۔ اسما لا رہی ہے، وہ وارڈروب کی طرف بڑھتے ہوئے بولے، جاؤ تم چائے بناؤ، میں بھی پیوں گی۔ وہ فوراً ان کے کمرے سے نکل آئی، کیونکہ سمجھ گئی تھی کہ انہوں نے چینج کرنے کے لیے چائے کے بہانے سے جانے کو کہا ہے۔
اسما کھانا گرم کر چکی تھی۔ اس نے کیتلی میں پانی ڈالتے ہوئے اس سے پوچھا، تم چائے پیو گی؟ نہیں بھائی، میں اب سوؤں گی، اور تمہیں اس وقت چائے کا کیا شوق چڑھایا ہے؟ اسما نے منع کرنے کے ساتھ اسے بھی ٹوکا۔ عزام بھائی نے کہا ہے اور ان کے ساتھ میں بھی پی لوں گی، اور میں انہیں کھانا دے کر سونے جا رہی ہوں۔ اسما ٹرے اٹھا کر کچن سے نکل گئی تو اس نے خیال سے چولہا دھیما کر دیا کہ عزام بھائی کھانا کھا لیں، پھر چائے دم کر دے گی، اور تقریباً 15 منٹ بعد وہ چائے لے کر عزام کے کمرے میں آئی۔ مجھے پتا ہے آپ بہت تھکے ہوئے ہیں، پھر بھی آپ کو سونے نہیں دوں گی کیونکہ مجھے نیند نہیں آ رہی۔ عزام کو مگ تھما کر اپنے مخصوص انداز میں بیٹھتے ہوئے بولی تو انہوں نے چائے کا سپ لے کر پوچھا، تمہیں نیند کیوں نہیں آ رہی؟ پوری دوپہر سوئی ہوں اس لیے۔ اور گھر میں سب خیریت ہے؟ عزام نے پوچھا۔ ہونٹوں سے لگا چکی تھی جب ہی بس ہوں کہنے لگی، بہت کام ہے گھر میں، مجھے بھی شام کو رابعہ کے ساتھ چلے جانے کے لیے چاہیے تھا، لیکن اسما کے لیے رک گئی۔ پتہ نہیں زندگی میں پھر کبھی آپ کے پاس اس طرح بیٹھ سکوں گی کہ نہیں۔ عزام اس کی ایسی بات پر ہمیشہ انجان بن جاتے تھے، لیکن اس نے یہ کہنے لگی تو وہ یوں ہی ذرا سا مسکرائے، پھر کہنے لگے، ہمیشہ میں بولتی ہوں، لیکن آج میں صرف آپ کو سننا چاہتی ہوں، ٹالیے گا نہیں۔ تم اگر فضول باتیں کرو گی تو ضرور ٹالوں گا۔ عزام سمجھ گئے تھے کہ وہ یہی باور کرائے کہ وہ روٹھے لہجے میں بولی، جی نہیں، میں کوئی فضول بات نہیں کرتی، اور ابھی تو میں صرف آپ کے بارے میں، جس سے آپ 10 سال پہلے شادی کرنا چاہتے تھے۔ کیا کرو گی سن کر؟ کیا کروں گی اس کے بارے میں جان کر؟ کچھ نہیں۔ تم واقعی کچھ نہیں کر سکتی سوائے افسوس اور دکھ کے، اور میں اب جب کہ تم زندگی سے روانہ ہونے جا رہی ہو، زندگی کے سفر پر روانہ ہونے جا رہی ہو، تم سے کوئی ایسی بات نہیں کرنا چاہتا جو تمہیں دنوں بلکہ مہینوں پریشان کرے۔ عزام نے دھیرج ہو کر کہا تو فوراً بولی، آپ نہیں بتائیں گے تب بھی مجھے دکھ ہوگا، ہاں، لیکن اتنا نہیں کہ تم انہیں سوچتی رہو، اور میں بتانے سے منع تو نہیں کیا، بس دیکھو ضد نہیں کرنا ورنہ فوراً کمرے سے نکال دوں گا۔ عزام نے خاصی سنجیدہ شکل بنا کر کہا، بہت برے ہیں آپ۔ وہ ناراضی سے بڑبڑانے لگی تو عزام کچھ دیر اسے دیکھتے رہے، اس کا دھیان بٹانے کی خاطر پوچھنے لگے، اچھا یہ بتاؤ تم مجھ سے کیا لوگی؟ میرا مطلب ہے شادی کا تحفہ۔ میں؟ کیوں؟ اس کا لہجہ ابھی بھی روٹھا ہوا تھا۔ سوچ لو، اس وقت موڈ میں ہوں، جو کہو گی وہی دوں گا۔ عزام بھائی، سب کہتے ہیں کہ یہ تو عزام کی دیوانی ہے، اور یہ میرے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ عزام بالکل بت بنے بیٹھے تھے، صرف سماعتیں ہی نہیں انہیں زندگی کا احساس دے رہی تھی، باقی کچھ بھی نہیں تھا۔ سارے احساسات منجمد ہو گئے تھے۔ وہ خاموش ہوئی تو بھی ان کی سماعتوں میں اس کی آواز گونج رہی تھی۔ کتنی دیر وہ پھر گویا ہوئی، آپ اب حیران ہو رہے ہیں، میں ہمیشہ سے حیرت کدے میں ہوں کہ میں آپ سے کچھ نہیں مانگتی، کچھ نہیں چاہتی، پھر بھی مجھے لگتا ہے جیسے سب کچھ مجھے آپ سے ملے گا، شاید اس لیے کہ میرا آپ سے دنیاوی نہیں روحانی سمبند ہے۔ میری روح جب آپ کو پکارتی ہے آپ سامنے آ جاتے ہیں۔ کیا ہیں آپ؟ کیا اللہ نے آپ کو کوئی خاص صلاحیت عطا کی ہے؟ اگر کی ہے تو آپ ظاہر کیوں نہیں ہوتے؟ خود کو پوشیدہ کیوں رکھے ہوئے ہیں؟ وہ خاموش ہو کر ان کے جواب کا انتظار کرنے لگی تو ان کی ساکت وجود میں بس اتنی حرکت ہوئی کہ انہوں نے اپنا دایاں ہاتھ اپنے دل پر رکھ کر سر جھکایا تھا۔ ہاں، اس نے سر اونچا کر کے آنکھ کھینچی تھی، پھر انہیں دیکھ کر بولی، چلیں چھوڑیں یہ ساری باتیں، اور میری صرف ایک بات کا جواب دیں کہ وہ جو 2 سال آپ گھر سے دور رہے تو کہاں چلے گئے تھے؟ انہوں نے پہلے سر اونچا کیا، پھر گہری سانس کھینچ کر گویا خود کو کسی شکنجے سے نکال کر بولے تھے، تم کوئی اور بات نہیں کر سکتی؟ اور کیا بات؟ اپنی باتیں کرو، آنے والے دنوں کی، شہریار کی۔ مجھے تو بہت اچھا، بہت پیارا لگا ہے، مخلص، وفادار۔ انہوں نے کہا تو سر جھکا کر بولی، وہ سچ مچ ایسا ہی ہے، جبھی تو میں نے اپنے دل کی ہر کلی سے سونپ دی ہمیشہ کے لیے۔ اس کے بعد بھی میں کسی وہ بے دھیانی میں جانے کیا کہنا چاہ رہی تھی کہ ایک دم احساس ہونے پر نہ صرف خاموش ہوئی بلکہ گھبرا کر اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ عزام اس کی بات پر چونکے تھے، لیکن پھر اس کے اٹھنے پر ان کا دھیان بٹ گیا۔ کیا ہوا؟ وہ خود پر قابو پانے کی سعی میں بس نفی میں سر ہلا سکی۔ تھک گئی؟ نیند آ رہی ہے؟ انہوں نے پوچھا، پھر گھڑی دیکھ کر خود ہی بولے، رات تو تقریباً بیت گئی، اب کیا سونا، خیر تم جاؤ، میں نماز پڑھیں گے۔ انہوں نے جواب نہیں دیا اور آستینیں اوپر کرتے ہوئے اٹھ کھڑے ہوئے تو وہ پھر بولی، میرے لیے دعا ضرور کیجیے گا۔ کیا دعا کروں؟ انہوں نے یوں پوچھا جیسے کسی بچے سے پوچھا جائے۔ بازار سے تمہارے لیے کیا لاؤں؟
بس ایک دعا کہ اللہ میرے شہزادے کو بہت لمبی عمر دے۔ وہ کہہ کر فوراً جانے لگی تو انہوں نے پکار لیا، سنو، کون سے شہزادے کو؟ دونوں کو، وہ سوچتے ہوئے انداز میں کہہ کر مسکرائی تھی۔